तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान ने वफाकी हुकूमत के नाम एक नायाब मशवरा जारी किया है। जनाब इमरान खान अपने मशवरे में फरमाते हैं कि अगर हुकूमत मुज़ाकरात के लिए संजीदा है तो तालिबान को दफ्तर खोलने की पेशकश करे। इमरान खान ने यह मशवरा लेडी रीडिंग अस्पताल के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दिया। वो इतवार 22 सितंबर को पेशावर गिरजाघर में होने वाले 2 खुदकुश हमलों के जख्मियों की अयादत करने आज अस्पताल तशरीफ लाए थे। जनाब इमरान खान कहते हैं कि अवाम ने उन्हें वोट जंग के लिए नहीं अमन के लिए दिए हैं। ऐसी सूरत में लोगों के खून पर सियासत न की जाए। उनका कहना था कि गुज़श्ता 1 साल के दौरान खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के 170 वाक़यात हुए। गुज़श्ता 9 साल के दौरान 50,000 अफराद जाँ बहक हुए। इमरान खान का कहना था कि 9 साल पहले मुल्क के हालात क्या थे और अब क्या है। यहाँ इमरान खान साहब का बयान खत्म होता है और पाकिस्तान की खून आलूद तारीख उनसे सवाल करती है। पहला कि सियासत कौन काफिर कर रहा है। मियां इफ्तिखार को सियासत का इतना शौक है कि अपना इकलौता बेटा दरिंदों के हाथों गंवा कर भी दहशत गर्दों के खिलाफ वो सीना ताने खड़े हैं। बशीर बलोर को भी यही कमबख्त सियासत महंगी पड़ी जो वो हर धमाके के फौरन बाद कटी फटी लाशों के दरमियान दहशत गर्दों को ललकारते नजर आते थे। तारीख इमरान खान से सवाल करती है कि उन्हें किसने कह दिया कि 9 साल पहले हालात अच्छे हुआ करते थे। उनके पहले सियासी मुर्शद जनरल परवेज मुशर्रफ के रूहानी बालिग जनरल ज़ियाउल हक ने जो आग 80 की दिहाई में गोई थी वो कैंसर बनकर हमारे वजूद को तब अंदर ही अंदर चाट रही थी। 9 साल पहले बज़ाहिर अमन इसलिए था कि शिद्दत पसंदों की फसले खार से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट सरफे नजर कर रही थी। तारीख के सवाल यहां खत्म होते हैं। वक्त मौजूद का सवाल है कि क्या इमरान खान जानते हैं कि मुज़ाकरात के नाम दहशत गर्दों को दफ्तर खोलने की इजाजत देने का मतलब उनकी हुकूमत को तस्लीम करना है। और क्या इमरान खान इस दफ्तर का मतलब समझते हैं। आज पाकिस्तान उन्हें दफ्तर खोलने की इजाजत देगा तो कल भारत उनका सिफारत खाना दिल्ली में खुलवाएगा। परसों कोई और तरसों कोई और। साफ ही उसूल आड़े आते हैं। वरना इंटरनेट पर ऐसी वीडियोस पड़ी हैं जिनमें हमारे फौजी जवानों की लाशों की बेहुरमती इन्हीं तालिबान की तरफ से दिखाई गई है और ये मवाद खुद तालिबान का नशर करता है। तालिबान हमारी फौज को मुर्तद फौज और हमें मुर्तद कौम कहकर मुखातिब करते हैं। अक्ल के दुश्मनों को अब ये कौन समझाए कि शिद्दत पसंदों के साथ हमारी जंग उस सतह पर पहुंच चुकी है जहां हम दोनों में से किसी एक को रहना है, तालिबान को या हमें। जिंदा किसे रहना है इसका इंतखाब हमें करना होगा। इमरान खान के ताजा मुतालबे और मशवरे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं मुल्क की मारूफ कानूनदान सुप्रीम कोर्ट बार की साबिक सदर मोहतरमा आसमा जहांगीर साहिबा। आसमा जहांगीर साहिबा, मैं चाहता हूं कि आप देख लें इमरान खान साहब ने जो कुछ कहा, क्योंकि शायद आपको यकीन आए। देखिए उन्होंने क्या कहा। मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं। आप सीज फायर करें, ऑफिस खोले, उनकी ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव्स को लेके अगर सीरियस है डायलॉग, जब उनकी कोई ऑफिशियल ऑफिस होगा को पता चले तो लोग बैठे हो, हमें पता तो चले कि हो क्या रहा है। आसमा जहांगीर साहिबा क्या कहेंगी इस मशवरे पर। बिल्कुल, दफ्तर खोलें, गले लगाएं, चूमें, फिर शाम को जाके हमारे बच्चे मारे वो, फिर वो आए, फिर इमरान खान साहब गले लगाएं और चूमें। इमरान खान साहब से कहें कि अपना तो पीटीआई का दफ्तर खुलवा लें नॉर्थ वजीरिस्तान में पहले। यानी कि मैं समझती हूँ कि इस कदर अहमकाना बयान एक इंसान एक स्कूल के प्रोफेसर से भी ये तवक्को नहीं कर सकता जो कि एक सियासी पार्टी के लीडर ने दिया। अगर आप उनका दफ्तर खुलवाना चाहते हैं तो फिर नारकोटिक्स वालों का भी खुलवा दीजिएगा, हर कातिल का खुलवा लीजिएगा, मगर इमरान खान साहब ये मुल्क आपके वालिद साहब की जायदाद नहीं है जहाँ पे आप दहशत गर्दों को लाके चूम चाट के बैठाना चाहते हैं, क्योंकि आपने अपनी सियासत चमकानी है और जिनके एवज पे आप चमका रहे हैं और जिनकी आप बोली बोल रहे हैं, खुदारा ये भी समझे कि आप क्या रहे हैं। मैं एक और उनका बयान आपके सामने रखता हूं। मैं ये लिख कर लाया हूं बयान ताकि कोई ये ना कहे कि मैं खुद से कुछ कह रहा हूं। उन्होंने कहा कि अभी सीज फायर नहीं हुआ, इसलिए मैं तो हैरान है कि दहशत गर्दी की कार्रवाई। जी मैं हैरान हूँ उसामा जी। आसमा साहब, मैं हैरान हूँ कि उनको तो बुला के यहाँ पे आप उठाना चाहते हैं, मगर आप फाटा जाके दिखाएं। आप जाइए फाटा। आपने लॉन्ग मार्च की थी, फाटा से पहले क्यों रुक गए थे। आप में हिम्मत है, आप जाएं, आप पीटीआई को फाटा लेके जाएं। एक आपके साइड के लोग ये कहते हैं कि हाँ जो दहशतगर्दी करता है हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे, जो नहीं करेगा उसके साथ मुज़ाकरात करेंगे। आप उनके दफ्तर खुलवा रहे हैं तो फिर चोरों के दफ्तर क्यों नहीं।
تو پھر جو نارکوٹکس صرف دفتر کی بات نہیں، ان سے جب پوچھا گیا دہشت گردی کیوں ہو رہی ہے، انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے واقعات تسلسل سے اس لیے ہو رہے ہیں کہ ابھی سیز فائر نہیں ہوا، یعنی سیز فائر نہیں ہوا لہذا دہشت گردوں کو اجازت ہے کہ وہ لوگوں کو مارتے رہیں۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب ابھی سمجھے ہی نہیں بات کو۔ ان کا یہ خیال ہے کہ ہم یونیلیٹرل سیز فائر کر لیں اور یہاں پہ لوگ مرتے رہیں۔ میں پاکستان کے لوگوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پہلے شیعوں کو مارا کوئی نہیں نکلا، ہزاروں کو مارا کوئی نہیں نکلا، اب مسیحیوں کو مارا تو کچھ تھوڑے بہت لوگ نکلے، اور جب ہم سب کو ماریں گے تو تب کون نکلے گا؟ اب پی ٹی آئی سے میرا یہ پیغام ہے کہ ہمیں اس وقت پہ نہ پہنچائیں، کیونکہ جو آپ کو طوطے کی طرح بولنے کو کہہ رہے ہیں انہوں نے کبھی ملک کی خدمت نہیں کی اس طریقے سے سیاسی طور پہ، ہاں دوسرے طور پہ ضرور کی ہے، ایک فوجی ایک انسٹیٹیوشن کے طور پہ، پر سیاسی طور پہ نہیں کی۔ عمران خان صاحب آپ سیاستدان ہیں، خدا کے لیے سیاسی باتیں دماغ سے سوچی جاتی ہیں، ایک ہوا میں بات نہیں کی جاتی ہے، اس کے آپ کو ریپرکشنز پتا ہے کہ آپ وہاں پہ جواز بھی پیش کر رہے ہیں کہ امریکہ نے طالبان کو قطر میں دفتر کھولنے دیا، ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے۔ ارے بھائی امریکہ کی کیا بات ہے، ان کی تو کنٹینر کی سیاست ہے، انہوں نے تو اپنے کنٹینرز لے جانے ہیں اگلے سال، اور معاف کرنا ہماری کچھ انسٹیٹیوشنز نے ان کنٹینر کے پیسے کھانے ہیں، تو ہمارے لوگ تب تک مرتے جائیں، اور یہ اپنی وہ امریکہ آ کے ہماری فوجیوں کو سمجھاتا ہے، فوجی ہمارے سیاستدان کو سمجھاتے ہیں اور سیاستدان انگوٹھا چھاپ بن جاتے ہیں۔ اور کیوں؟ باقی اگر کچھ اور کہیں گے تو فوجی ہمیشہ ایک اور بچہ جمہورہ پال لیتے ہیں، تو آج کل انہوں نے بچے جمہورے پالے ہوئے ہیں۔ یہ بتائیے کہ پی ٹی آئی کے اگر ہم رہنماؤں سے بات کریں وہ کہتے ہیں لوگوں نے ووٹ ہمیں دیے ہیں، یہی بیان عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ووٹ انہوں نے امن کے لیے دیے ہیں، جنگ کے لیے نہیں دیے۔ اے پی سی میں تمام بالکل صحیح بات، فیصلہ کیا امن کر کے دکھائیں، اس کو پوچھنے والے نہیں بالکل امن کر کے دکھائیں، ہم تو بالکل ان کے ساتھ ہیں، کریں امن، بنائیں پھر پشاور میں دفتر، کس نے ان کو روکا ہے؟ اپنے گھر بنا لے زمان پاک میں، کس نے ان کو روکا ہے؟ ہمارے سینوں پہ نہ بنائیں، کیونکہ یہاں پہ ہم نے نہیں ان کو ووٹ دیے۔ اس پر آپ کیا کہیں گی؟ 9 سال سے ہم جنگ کر رہے ہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوا، دہشت گردی بڑھ گئی ہے، 9 سال پہلے حالات بہت اچھے تھے۔ اسی لیے بڑھ گئی ہے، 9 سال کیا، ہم تو سپٹمبر 11 سے پہلے دہشت گردی کے شکار تھے، سپٹمبر 11 کے بعد تو لوگوں کو پتا چلا کہ یہاں دہشت گردی ہوتی ہے، ہمیں تو پہلے سے پتا تھا۔ اور عمران خان جیسے لوگ جو کہ بالغ ہی ابھی نہیں ہوئے سیاستدان، جن کو سیاست کا پتہ ہی کچھ سال پہلے چلا، جو کہ سیاست کو ویسے ہی گندا سمجھتے تھے، آج سیاستدان بن گئے جو کہ سیاست کو گندا سمجھتے تھے۔ یعنی اگر میں ایکٹنگ کو گندا سمجھوں اور پھر ایکٹر بن جاؤں تو میری کیا کمٹمنٹ ہوگی ایکٹنگ کے ساتھ؟ تو میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ سیاست کوئی آسان کام نہیں ہے کرنا، اور آپ جب سیاست کرتے ہیں آپ کو بڑی وسیع طریقے سے اپنے سے بالا ہو کے سوچنا پڑے گا اور اپنی پرانی پریجوڈس نکالنی پڑیں گی۔ عمران خان صاحب تو ہمیشہ ڈکٹیٹرز کے ساتھ رہے، مشرف صاحب کی گودی میں بیٹھے رہے، اب جب وہ نہیں بنے، کوئی رتبہ ان کو نہیں ملا تو وہ ناراض ہو گئے۔ تو یہ ناراضگی کی جو سیاست ہے، میرا آخری سوال یہ ہے، آپ کو لگتا ہے کوئی ریئلائزیشن ہوگی عمران خان صاحب کو، کیونکہ کچھ بیانات میں شاید تبدیلی آئی تھی کہ الگ کیا جائے دہشت گردوں کو جو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، جو آئین کو مانتے ہیں انہیں الگ کر دیا جائے، ان کو ریئلائزیشن ہو، اسامہ صاحب بھاڑ میں جائیں، ان کو ریئلائزیشن ہو یا نہ ہو، یہ سیاستدان بنائے جاتے ہیں، آتے ہیں پھر غائب ہو جاتے ہیں، بڑے دیکھیں ان جیسے، ان کو ہو ریئلائزیشن یا نہ ہو، ہم ان کی ریئلائزیشن پہ اپنی پوری نسلیں برباد کرتے ہیں۔ جب تک یہ ریئلائز کرتے ہیں ہماری ایک نسل چلی جاتی ہے یا کوئی نہ کوئی چلا جاتا ہے۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے آپ کو لوگوں کا مینڈیٹ ملا، آپ وہاں پہ بیٹھیں، آپ وہاں پہ گھاٹ میں بھی لگائیں، وہاں پہ ایک طالبان کا جلسہ کرائیں، مینا بازار کرائیں، پشاور میں لائیں، پھول پہنائیں، اپنا پی ٹی آئی کا دفتر وہاں کھولیں۔ یہاں آپ کو کسی نے مینڈیٹ نہیں دیا، اور ملک میں نہیں دیا مینڈیٹ۔ بہت شکریہ آسما جہانگیر صاحبہ، آئینی مقامین ہمارے ساتھ ہی، وہ کہتی ہیں کہ اگر اتنا ہی شوق ہے تو فاٹا میں پھر تحریک انصاف کا دفتر کھول کر دکھایا جائے کہ وہاں پر طالبان انہیں اجازت دیتے ہیں نہیں۔ نیوز آر میں